बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदेद। मैं हूँ एहतशाम रहमान। सबसे पहले आपको बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। तो नाज़रीन, पंजाब असम्बली की तारीख में पहली मरतबा तयशुदा एजेंडे के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ बजट पेश ना किया जा सका, जिसकी वजह स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग है। इस मामले पर नून लीग और इत्तेहादियों ने बड़ा एक्शन लेते हुए स्पीकर परवेज़ इलाही को हटाने का फैसला कर लिया है और इस पर अमल दरामद ज़िमनी इलेक्शन जीत कर मतलूबा तादाद पूरी होने पर किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत मशावरती इजलास में अपोजिशन की जानिब से बजट रोकने के इम्कान पर कानूनी माहिरीन से भी मशावरत की गई। दूसरी जानिब परवेज़ इलाही की IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी से इख्तलाफात की वजह सामने आ गई है। इस बारे में आपको मज़ीद बताएंगे बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। पंजाब हुकूमत और अपोजिशन में डेडलॉक बरकरार। हुकूमत को पंजाब असम्बली में बजट पेश करने में मुश्किलात। वज़ीर आला हमजा शहबाज ने IG और चीफ सेक्रेटरी से मुआफ़ी मंगवाने का अपोजिशन का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। नून लीग की एडवोकेट जनरल और दीगर कानूनी और आईनी माहिरीन से मुशावरत। सिंध का 1600 अरब रुपए से ज़ायद का बजट पेश। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने बतौर वज़ीर ख़जाना बजट पेश किया। तरक्याती बजट 260 अरब रुपए रखने का फैसला। स्कूल एजुकेशन का गैर तरक्याती बजट 228 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए। पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने के हक में नहीं मगर मजबूरी है। मुझे पता है बढ़ती हुई कीमतों से मेरे दिल पर क्या गुजर रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में दिल की बातें कर दी। तेल, गैस और बिजली की कीमतों में इजाफे के बयानात पर अरकान मिफ्ता इस्माइल पर बरस पड़े। पहले ही महंगाई बहुत ज्यादा है, अवाम हमें कोस रहे हैं, मजीद जुल्म ना करें। बाज़ वज़रा का मौक़िफ़, कीमतें ना बढ़ाई तो IMF पैसे नहीं देगा। वज़ीर ख़जाना ने भी दो ठोक कह दिया। अवाम महंगाई के नए तूफान के लिए तैयार हो जाएं। बिजली के झटके देने के लिए हुकूमत की तैयारियां मुकम्मल। अक्टूबर तक बिजली फी यूनिट 13 रुपए तक बतदरीज महंगी की जाएगी। सितंबर तक पावर प्लांट्स को तेल और गैस देने वाले इदारों को 2000 अरब रुपए की अशद जरूरत। हुकूमत ने अवाम पर बोझ डालने का फैसला कर लिया। रवां माह के बिलों में 5 रुपए फी यूनिट की सब्सिडी खत्म। पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पुरउम्मीद। स्टेटस तब्दील कराने के लिए सफारती कोशिशें जारी। जर्मनी, अमरीका समेत अहम ममालिक ने पाकिस्तान की तरफ से पेशरफ्त पर तावन से मुतालिक जुज़वी आमादगी जाहिर कर दी। FATF का 4 रोज़ा इजलास जर्मनी में शुरू। वज़ीर ममलिकत बराए खारजा हिना रब्बानी खर पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं। बिजली बहरान हुकूमत के कंट्रोल से बाहर। शॉर्टफॉल 6700 मेगावाट से तजावुज कर गया। शदीद गर्मी में कई शहरों में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग जारी। इस्लामाबाद रीजन में भी 6 घंटे बिजली गायब। सिंध और बलोचिस्तान में भी बिजली की बंदिश ने मुश्किलात बढ़ा दी। सिंध के बैराजों में पानी का बहरान शदीद हो गया। गुड्डू और कोटरी बैराजों में पानी की कमी 61% तक पहुंच गई। सखर बैराज को 30,000, कोटरी बैराज को 10,000 क्यूसिक पानी मिल रहा है। गुड्डू बैराज को 9,000 क्यूसिक से जायद पानी दिया जा रहा है। पानी की कमी से चावल, कपास समेत दीगर फसलें शदीद मुतासिर हो रही हैं। काश्तकार परेशान। पंजाब में लंपी स्किन बीमारी काबू से बाहर हो गई। महकमा लाइव स्टॉक ने लंपी स्किन की वैक्सीन के लिए मजीद 120 बिलियन रुपए मांग लिए। महकमा खजाना को लिखे गए खत में कहा गया कि अब तक लंपी स्किन की 15 लाख वैक्सीन तैयार कर चुके। मजीद 1 करोड़ 20 लाख वैक्सीन तैयार करनी है। फिरोजवाला के इलाके रचना टाउन की फ्लोर मिल्स में लगी आग, 4 जिंदगियां निकल गई। शॉर्ट सर्किट के बायस आतिशज़दगी के नतीजे में फैक्ट्री की छत भी गिर गई। ऑयल, प्लास्टिक और रैक्सीन के बायस तबाही मच गई। रवाकीन सरापा एहतजाज, मलबे से एक लाश ना निकाली जा सकी। डॉलर की कीमत में मुसलसल इजाफे ने पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात बढ़ा दी। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 64 पैसे महंगा, कीमत 205 रुपये हो गई। ओपन मार्केट में डॉलर 208 रुपये में फरोख्त होता रहा। स्टॉक मार्केट में भी मंदी का रुझान बरकरार। रूसी अफवाज की सिविरियो डोनेट्स्क में शदीद बमबारी, मुतादिद शहरी जख्मी। रूसी अफवाज ने पुल तबाह करके शहर से इनखला के तमाम रास्ते काट दिए। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक शहर तक पहुंचना मुमकिन नहीं। जंग फैसला कुन मोड़ पर पहुंच चुकी। यूक्रेन का मगरिब से जदीद हथियारों की फराहमी का मुतालबा। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम और मावराए अदालत कत्लेआम जारी। जिला पुलवामा और श्रीनगर में मजीद 4 कश्मीरी नौजवान शहीद। पाकिस्तान की मजम्मत। दफ्तर खारजा के मुताबिक 5 अगस्त के कब्जे से अब तक 621 कश्मीरी शहीद किए जा चुके। लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट के बाहर यासीन मलिक की सजा के खिलाफ मुजाहिरा। मुजाहिरीन जुलूस की शक्ल में भारतीय कमीशन के बाहर पहुंचे। हुर्रियत रहनुमा की रिहाई का मुतालबा। फ्रांस में पैराग्लाइडिंग के दौरान हजारों फुट बुलंदी पर अनोखा वाकया। गिद्ध पैराग्लाइडर के साथ परवाज करता हुआ पांव पर आकर बैठ गया। पैराग्लाइडर ने गिद्ध के परों पर हाथ फेरा। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई।
مائکروسافٹ نے انٹرنیٹ ایکسپلورر ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ 15 جون کے بعد صارفین انٹرنیٹ ایکسپلورر استعمال نہیں کر سکیں گے۔ انٹرنیٹ ایکسپلورر دنیا کا پرانا اور مقبول ترین براؤزر تھا جسے انٹرنیٹ کی پہچان سمجھا جاتا تھا۔ اور نیٹ فلکس کی مقبول ترین سیریز اسکوئڈ گیم کی شائقین ہو جائیں تیار، سیزن 2 کی تیاری شروع۔ سنسنی خیز کہانی، پہلے سے زیادہ خطرناک گیمز نئے سیزن میں شامل۔ اسکوئڈ گیم کا نیا سیزن 2023 میں ریلیز ہونے کا امکان۔ ناظرین، بات کرتے ہیں آج کی ٹاپ اسٹوری سے متعلق۔ پنجاب کا بجٹ پیش نہ کیے جانے پر حکومت اور اپوزیشن میں ٹھن گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے اسپیکر پرویز الہی کو عہدے سے ہٹانے کے لیے قانونی راستہ اختیار کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور اس سلسلے میں ضمنی الیکشن جیت کر انہیں عہدے سے ہٹانے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ پرویز الہی کی چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب سے اختلافات کی وجہ بھی سامنے آ گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق عثمان بزدار، پرویز الہی، مونس الہی، محمد خان بھٹی منحرف اراکین پر مقدمات چاہتے تھے جس پر انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ اس بارے میں مزید بات کریں گے سینئر تجزیہ کار کالم نویس جناب میاں سیف الرحمان صاحب سے۔ السلام علیکم، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ فرمائیے گا کہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ پنجاب کا بجٹ طے شدہ ایجنڈے کے مطابق پیش نہیں کیا جا سکا، جس کے بعد حکومت نے اسپیکر کو اٹھانے کی تیاری کر لی ہے۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ ضمنی الیکشن کے نتائج سے پرویز الہی کو عہدے سے ہٹایا جا سکے؟ دیکھیں، ہاں، یہ تو جو اس وقت چل رہا ہے نا، یہ تو سیاست کا ایک عجیب ہی انداز ہے، کیونکہ بجائے کہ ہم 76 سال آگے گزرنے کے بعد ایک جمہوری پروسیس آگے چلتا اور جس میں تحمل و برداشت کے ساتھ لوگ اقتدار کی بجائے کو خدمت کے جذبے کے ساتھ آگے چلتے، تو یہاں تو کچھ عجیب تاثر مل رہا ہے کہ جی اوپر صدر عارف الوی پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں بجائے کہ ان کے پاس ایک غیر جانبدار آئینی ہوتا ہے، نیچے اس وقت اسپیکر صاحب بھی ایک غیر جانبدار آئینی رول ادا کرنے کی بجائے پارٹی پولیٹکس کر رہے ہیں، اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ اپنے اوپر سے والد صاحب کی ہدایت لے کے تو یہاں پنجاب میں جو بھی طریقہ حربہ ہو سکتا ہے اسٹیٹ مشینری کو استعمال کر کے، تو اس کے تحت اپنی اقتدار کو مزید تقویت دینے کے درپے ہیں۔ تو اس طریقے سے سفر تو کر رہا ہے نا جی، پورا صوبہ سفر کر رہا ہے آپ کا۔ پنجاب میں بہت کم ہوا ہے، پنجاب میں بڑے بڑے اختلافات بھی ہوئے ہیں ماضی میں، لیکن یہ نہیں ہوا کہ اس طرح 50 دن 40 دن کوئی نہ گورنر ہے، اور وزیر اعلیٰ بھی دیکھا جائے تو اب ان کے اوپر بھی تو کوئی سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں۔ سر، پرویز الہی نے گزشتہ چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو ایوان میں بلانے کے لیے رولنگ دی تھی، ان کے درمیان اختلافات کے حوالے سے خبروں میں آپ کے خیال میں کتنی صداقت ہے؟ کیا واقعی منحرف اراکین کے خلاف مقدمہ درج نہ ہونے پر معاملات خراب ہوئے؟ ہاں، یہ خبر کافی حد تک صحیح ہے، ہمارے رپورٹرز بھی یہی بتا رہے ہیں۔ اختلاف ہی انہی باتوں کا ہے کہ وہ چاہ رہے تھے کہ میں بطور اسپیکر جو حکم دے رہا ہوں اس پر عمل ہو۔ دیکھیں، پورا نظام حکومت ہوتا ہے، جو انتظامی مشینری ہے وہ جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے، اس کا سربراہ ہوتا ہے، اس کے وہ احکامات پر چلتی ہے، لیکن ایک قانون کے اندر اور آئین کے اندر ایک چیز کی گنجائش موجود ہے کہ اگر صوبے کا انتظامی سربراہ بھی یا ملک کا آئینی سربراہ کسی اہلکار کو، کسی عہدیدار کو حکم دے دیتا ہے جو غیر قانونی ہے، تو اس پہ وہ اس کو جواب بھی دے سکتا ہے۔ میں نے ایسی خود احتشام صاحب فائلیں پڑھی ہیں جی، میں نے ایک ایسی فائل بھی پڑھی تھی کہ جس میں چیف منسٹر نے ایک حکم دیا اور ایک بڑا چھوٹا سا افسر ہوتا ہے سیکشن افسر گریڈ 17 کا، اس نے اس کے اوپر لکھا کہ جناب میں اس حکم کی تعمیل کے لیے حاضر ہوں، لیکن اس میں قانون کی یہ شکیں جو ہیں یہ حائل ہوتی ہیں اس کی عمل درآمد میں۔ جی، تو وزیر اعلیٰ کو ایک مشکل پڑ گئی، پھر اس کو پورا ایک باقاعدہ قانون کا پروسیس چلانا پڑا، تو پھر کام ہوا۔ اب قانون کے ساتھ ہو یہ رہا، بات بالکل عمدہ کی آپ نے کہ قانون کا ہم کوئی کھلواڑ کر رہے ہیں، ایک ہی قانون کی 50 تشریح ہیں، یہ کہاں سے اتنی تشریح ہیں؟ ایک تشریح تو سب سے اہم ہے کہ عوام کی خدمت، وہ تشریح تو پتہ نہیں کہاں پہ ہے۔ بہت شکریہ آپ کا میاں سیف الرحمان صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت اور تجزیے سے ہمیں نوازا۔ ناظرین، نیا ٹائم بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.nayatime.com۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔